कभी ना कभी कहीं ना कहीं आपने इल्यूमिनाटी का जिक्र तो सुना होगा। आमतौर पर इल्यूमिनाटी या उसके मानने वालों को शैतान के पैरोकार समझा जाता है, मगर इल्यूमिनाटी वर्ड का मतलब है रोशन करने वाला या रोशन ख्याल। इल्यूमिनाटी तकरीबन 300 साल पहले बनने वाला एक मिस्टीरियस ग्रुप या सीक्रेट सोसाइटी जो आज भी कहीं ना कहीं जिंदा है। इल्यूमिनाटी ग्रुप किसने बनाया और इसका मकसद क्या था, और क्या आज भी इल्यूमिनाटी को फॉलो करने वाले मौजूद हैं? चलिए जानते हैं। इस कहानी की शुरुआत 6 फरवरी 1748 को हुई, जब जर्मनी के इलाके बावेरिया में एक बच्चा पैदा हुआ जिसका नाम जोहान एडम वाइसुप्ट रखा गया। जोहान एडम वाइसुप्ट के फादर जोहान जॉर्ज वाइसुप्ट एक लॉ प्रोफेसर थे, मगर बदकिस्मती से जब जोहान एडम 5 साल का होता है तो उसके फादर की डेथ हो जाती है। इस छोटे से बच्चे की जिम्मेदारी अब जोहान जॉर्ज के एक बेहतरीन दोस्त वॉन आइकस्टेट ने उठा ली थी। ये भी यूनिवर्सिटी ऑफ इंगलस्टेट में प्रोफेसर था। ये वो दौर था जब यूरोप में कैथोलिज्म का राज था। हुकूमतें धर्म के बलबूते पर की जाती थी। कुछ सही हो या गलत, मजहब पर सवाल उठाने वाला मुजरम करार दिया जाता था। मगर यहाँ आपको बताता चलूं कि हम में से कई लोग कैथोलिज्म और क्रिश्चियनिटी को एक ही समझते हैं, मगर कैथोलिज्म और क्रिश्चियनिटी में काफी फर्क है। उनका मजहब एक है मगर अकीदों में जमीन आसमान का फर्क है। जहाँ क्रिश्चियंस का मानना है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम माज़अल्लाह अल्लाह के बेटे हैं और दुनिया को चलाने वाला हॉली गॉड है, वहीं दूसरी जानब कैथोलिक तबके के नजदीक पॉप यानी उनके फादर की कही हर बात पत्थर पर लकीर के बराबर है और पॉप के हर लफ्ज की अहमियत दुनिया की हर शय से बढ़कर है। जहाँ समझने की बात यह है कि सारे कैथोलिक क्रिश्चियन ही होते हैं, मगर सारे क्रिश्चियन कैथोलिक नहीं होते। एक रिपोर्ट के मुताबिक क्रिश्चियंस में तकरीबन 60% कम्युनिटी कैथोलिक है। अब एडम की परवरिश भी ऐसे ही माहौल में हो रही थी, जहां हर चीज मजहब से शुरू होकर मजहब पर ही खत्म हो जाती थी। मगर वॉन आइकस्टेट ने एडम का माइंडसेट कुछ इस तरह बना दिया कि एडम बिला वजह किसी भी बताई हुई बात या अकीदे पर अनदेखा यकीन करने से पहले इनके पीछे मौजूद लॉजिक्स अच्छे से परखता था। 7 साल की उम्र में जेसूट स्कूल से अपनी पढ़ाई शुरू करने वाला ये बच्चा 1768 में यूनिवर्सिटी ऑफ इंगलस्टेट से लॉ में ग्रेजुएशन कर चुका था। 20 साल नौजवान इस धर्म के साथ नहीं चलना चाहता था। वो सोचता था कि सिर्फ मजहब के सहारे मॉडर्न सोसाइटी नहीं चला करती। वो लोगों को मजहब पर अनदेखा यकीन करने और मजहब के ऐन मुताबिक चलने से रोकता था, क्योंकि एडम का मानना था कि मजहब की पाबंदी इंसान को खौफ में रहकर जिंदगी गुजारने पर मजबूर कर देती है। यही वजह थी कि एडम दुनिया के तमाम मज़ाहब से नफरत करता था और एक ऐसी सोसाइटी बनाने का ख्वाहिशमंद था जहां लोग रिलीजन से बालातर होकर पाबंदियों से निकलकर मुकम्मल आज़ादी के साथ जिंदगी गुजारे। वो जान चुका था कि इस वक्त लोगों को एक नई डायरेक्शन की जरूरत है। अब एडम का मकसद था उन लोगों को खोजना जो उस जैसी सोच रखते हों। खोजते खोजते एडम 4 लोगों को ढूंढ निकालता है। एडम समेत ग्रुप में अब 5 लोग थे। बलाखर 1 मई 1776 को एडम बन डेयर परफेक्टिबिलिस्टन के नाम से एक खुफिया ग्रुप की बुनियाद रखता है, जिसका नाम बाद में तब्दील करके इल्यूमिनाटी रख दिया गया था। और ये 5 लोग रात की तारीकी में जंगल के बीच मशले हाथों में उठाए ये हल्फ उठाते हैं कि वो एक ऐसी सोसाइटी बनाएंगे जहां सब आजादाना जिंदगी गुजारेंगे और जहां सब बराबर होंगे। ग्रुप में शामिल होने के रूल्स में से एक रूल ये भी था कि ग्रुप में शामिल होने वाला किसी सरकारी ओहदे का मालिक हो या कोई स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी हो, क्योंकि एडम जानता था ऐसे लोगों के कॉन्टैक्ट्स ज्यादा होते हैं और वो उनके जरिए ज्यादा लोगों को टारगेट कर पाएगा। इसके अलावा इल्यूमिनाटी में शामिल होने वाला मेंबर दौलतमंद भी होना चाहिए ताकि उसका पैसा सोसाइटी के कामों और इल्यूमिनाटी के मकसद पर खर्च किया जा सके। वक्त गुजरता जा रहा था और इल्यूमिनाटी का दायरा बढ़ता जा रहा था, यहाँ तक कि आने वाले कुछ सालों में ये छोटा सा ग्रुप बढ़कर 3000 लोगों तक फैल गया। इस सोसाइटी में डॉक्टर्स, लॉयर्स, जज और दूसरे शोबों से ताल्लुक रखने वाले कई लोग शामिल थे। यकीनन ये अब एक ताकतवर ग्रुप बन चुका था जिसके पसे पोस्ट सिर्फ एक ही शख्स था और वो था जोहान एडम। अब आम लोगों में इल्यूमिनाटी के चर्चे होने लगे थे।
اگر کوئی خاموش تھا تو وہ تھی صرف جرمن گورنمنٹ، جس کے نزدیک سیکرٹ سوسائٹی چلانا غلط نہیں تھا اور نہ ہی ان کے نزدیک ایڈم کا نظریہ غلط تھا، مگر جو آگے ہونے جا رہا تھا وہ کسی نائٹ میئر سے کم نہیں تھا۔ ایڈم کی نظر اب تخت پر تھی، بڑا مقصد، بڑی قربانی، مگر یہ قربانی دینے کی باری فرانس کی تھی، جو کہ ایلومیناٹی کا پہلا ٹارگٹ تھا۔ چونکہ اس وقت فرانس کے حالات بہت خراب تھے، امیر اپنی عیاشیوں میں مگن تھے جبکہ غریب بھوک سے مر رہے تھے، یہاں تک کہ حکمران ایسے فیصلے کیے جا رہے تھے جو عوام کے حق میں بالکل بھی بہتر نہیں تھے، اور اس سے فرانس کے حالات میں مزید بگاڑ پیدا ہو گیا۔ ایڈم کو جیسے ہی فرانس کے بگڑتے ہوئے حالات کی بھنک پڑی، اس نے بنا دیری کیے اپنے ریسورسز استعمال کرتے ہوئے حکومت اور عوام میں فساد کے ایسے بیج ڈالے کہ نہ صرف فرانس میں بلکہ پورے یورپ میں ہلچل مچ گئی۔ موسٹ امپورٹنٹلی، کوئی یہ تک نہیں جانتا تھا کہ ان بے قابو حالات کے پیچھے ایلومیناٹی سوسائٹی کا ہاتھ ہے، مگر 1748 میں باویریا کی رائل فیملی جان ہی گئی کہ فرانس کی تختہ پلٹ ہلچل کے پیچھے کس کا ہاتھ تھا۔ اس سے پہلے کہ ایڈم کی طاقت مزید بڑھتی اور باویریا کا تختہ پلٹ جاتا، 2 مارچ 1785 کو باویرین گورنمنٹ نے خفیہ سوسائٹیز کو اللیگل قرار دیتے ہوئے مکمل طور پر بین کر دیا، یہاں تک کہ ایلومیناٹی ممبرز کو عہدوں سے بھی ہٹایا جانے لگا تاکہ ایلومیناٹی کی طاقت کو کم کیا جا سکے۔ صرف یہی نہیں، ایلومیناٹی ممبرز کے اریسٹ وارنٹ بھی جاری کر دیے گئے اور ایڈم کو ڈھونڈنے کے لیے جگہ جگہ چھاپے بھی مارے گئے۔ اب ایڈم کے گرد گھیرا تنگ ہونے لگا تھا۔ حالات کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے ایڈم باویریا سے فرار ہو گیا، مگر جب پولیس اس کے اڈے پر پہنچی تو ان کے ہاتھ ایسے ڈاکومنٹس آئے جنہوں نے ان کے پیروں تلے سے زمین نکال دی۔ آزاد خیالی کے نظریے پر چلنے والی اس سوسائٹی کا سارا کچا چٹھا اب باویرین پولیس کے ہاتھ میں تھا۔ ان کاغذات میں جو لکھا تھا اسے پڑھ کر بھی اس پر یقین کرنا مشکل ہو گیا تھا۔ ان ڈاکومنٹس کے مطابق انسان کے پاس مرضی کے مطابق زندگی گزارنے کے ساتھ موت کا بھی اختیار ہونا چاہیے۔ اس سوسائٹی کے مطابق سوسائڈ ایک حق ہے اور انسان کسی بھی وقت اپنی جان لینے کا اختیار رکھتا ہے، یہاں تک کہ خودکشی کرنے والا بہادر اور عظیم انسان ہے۔ مزید حیران کن بات یہ تھی کہ اس سوسائٹی کو فالو کرنے والے گاڈ کے خلاف تھے اور شیطان کے پجاری تھے، یہاں تک کہ گاڈ کو ماننے والوں سے نفرت ان میں کوٹ کوٹ کر بھری تھی۔ ایلومیناٹی ممبرز گاڈ کو ماننے والوں کو قتل کرنے کے بھی حق میں تھے، ان کے مطابق ان کا ہر کام ٹھیک ہے۔ مزید چونکا دینے والی بات یہ تھی کہ ایڈم صرف یورپ پر ہی نہیں بلکہ پوری دنیا پر راج کرنے کا خواہشمند تھا۔ یہاں سے جو کچھ بھی ملا اس سے صاف ظاہر تھا کہ ایڈم کو ماننے والے اس کے ایک اشارے پر جان بھی دے سکتے تھے اور کسی کی جان لے بھی سکتے تھے۔ اگر ایسا ہی چلتا رہتا تو ایڈم آنے والے چند سالوں میں پوری دنیا پر راج کر رہا ہوتا۔ اگر ایسا ہی چلتا رہتا تو ہو سکتا ہے ایڈم آنے والے چند سالوں میں مختلف ملکوں میں خانہ جنگی شروع کروا دیتا، مگر اب کیا، ایڈم تو فرار ہو چکا تھا اور ایلومیناٹی کا بھی نام و نشان مٹ گیا تھا۔ یورپ اسی گمان میں تھا، مگر کہانی میں ٹویسٹ تب آتا ہے جب 14 جولائی 1789 کو فرانس میں موجود باغی بیسٹائل فورٹریس پر حملہ کرتے ہیں۔ فرانسیسی گورنمنٹ ہکا بکا تھی کہ جو عوام ان کے سامنے نظر اٹھانے کی بھی ہمت نہیں کرتی تھی، آج وہ کیسے ان کا مقابلہ کرنے کے لیے کھڑی ہو گئی۔ سوال یہ تھا کہ ان لوگوں کے پاس اتنے ریسورسز کہاں سے آئے کہ وہ حکمرانوں کے خلاف بغاوت چھیڑ دیں، اور اہم بات یہ بھی تھی کہ ان باغیوں کی سوچ سمجھ ایلومیناٹی ممبرز سے لگ بھگ ملتی جلتی تھی۔ قلعے پر قبضہ حکمرانوں کو شک میں ڈال رہا تھا کہ کہیں اس کے پیچھے ایلومیناٹی تو نہیں۔ کیا ایلومیناٹی ختم نہیں ہوئی تھی بلکہ صرف دنیا کی نظروں سے اوجھل ہوئی تھی؟ یہ وہ راز تھا جو آج تک باہر نہیں آ سکا۔ صرف یہی نہیں، اپریل 1961 میں امریکہ کے صدر جان ایف کینیڈی نے صاف لفظوں میں خفیہ سوسائٹی کے خلاف آواز اٹھائی۔ اس بیان کے بعد جان ایف کینیڈی کو بھی قتل کر دیا گیا۔ لوگوں کا کہنا تھا کہ ہو نہ ہو اس کے پیچھے ایلومیناٹیز کا ہی ہاتھ ہے، یہاں تک کہ امریکی میڈیا کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ ایلومیناٹی آج بھی سرگرم ہیں۔
एडम भले ही इस दुनिया से जा चुका हो, मगर उसका बोया हुआ बीज आज मजबूत दरख्त बन चुका है। सिर्फ यही नहीं, अमेरिकी मीडिया का कहना है कि दुनिया की कई ताकतवर शख्सियात भी इस ग्रुप का हिस्सा हैं। 1785 में इल्यूमिनाटी सिर्फ पर्दे से ही गायब हुई थी। खुफिया तौर पर ये आज भी अपना काम जारी रखे हुए है। जहाँ तक कि दुनिया में होने वाली तबाहियों के पीछे भी इस खुफिया सोसाइटी का ही हाथ है। ये दुनिया को गॉड के मानने वालों को खत्म करके शैतान की पैरवी करने वालों का गढ़ बनाना चाहते हैं। कहा यह भी जाता है कि आज जो दुनिया की बदतर हालत है और रिलीजन के नाम पर खून खराबा होता है और जो जंगे बरपा है, ये सब इल्यूमिनाटी की मंसूबाबंदी से ही होती है। और आने वाले दिनों में ये सीक्रेट सोसाइटी दुनिया को मजीद फसाद की तरफ ले जाएगी। आपकी इस बारे में क्या राय है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर।